नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं वाजिद खान और आप देख रहे हैं आलमी खबरनामा। सबसे पहले देखते हैं सुर्खियां। जंगबंदी के बावजूद इसराइल और ईरान के एक दूसरे पर बराह रास्त हमले। ट्रंप की जानिब से नेतन्याहू पर हमले न करने के दबाव के बावजूद कार्रवाइयां। ईरान के मगरबी हिस्से की फिजाई हुदूद गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दी गई। इराक ने भी फिजाई हुदूद आर्जी तौर पर बंद कर दी। मशरिक़ वस्ता में सूरत हाल फिर तब्दील। अगर ईरान पर जवाबी हमला किया गया तो अमेरिका इसमें हिस्सा नहीं लेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू पर दबाव। चीन के सदर शी जिनपिंग दो रोज़ा दौरे पर आज शुमाली कोरिया पहुंच गए। हुकाम ने किया शानदार इस्तकबाल। दोनों ममालिक के बीच ताल्लुकात का नया बाब। और फिलिपीन के जजीरे मंडानाओ में 7.8 शिद्दत का ज़लज़ला। सुनामी की वार्निंग जारी कर दी गई। कम से कम 15 अफराद हलाक। सुर्खियां आपने मुलाहिज़ा की और अब पेश है खबरों की तफसील। इसराइल की फौज ने कहा है कि आज यानी पीर को ईरान की जानिब से मजीद मिसाइल दागे जाने की निशानदही हुई है और दिफाई निज़ाम उनको रोकने पर काम कर रहा है। इसराइल की जानिब से यह कार्रवाई एक ऐसे वक्त में की गई है जब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को मजीद हमलों से गुरेज का मशवरा दिया था। इन नए हमलों के बाद फिर एक मरतबा ईरान अमेरिका के बीच मुआहदे के लिए खतरात बढ़ गए हैं। पेश है ये तफसीलात। इसराइल की फ़ौज ने कहा कि आज पीर को ईरान की जानिब से मज़ीद मिसाइल दागे गए, जिसके बाद दिफाई निज़ाम इसे रोकने के लिए काम कर रहा है। इससे कल सुबह के वक्त इसराइल ने ईरान के मगरबी और वस्ती इलाकों में फ़ौजी अहदाफ को निशाना बनाया, जिसके बाद ईरान के सरकारी टेलीविज़न ने कहा था कि तेहरान, तबरेज़ और इस्फ़हान में मुतअद्दिद धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं, जबकि बाद में तस्दीक की गई कि इसराइल की जानिब से बाकायदा मिसाइल हमले किए गए हैं। इसराइल की जानिब से कार्रवाइयाँ एक ऐसे वक्त में की गई हैं जबकि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को मज़ीद हमलों से एहतियात का मशवरा भी दिया था। चंद घंटे कबल ही अमेरिकी सदर ट्रंप ने कहा था कि इन नए हमलों से इसराइल और ईरान के दरमियान जारी अमन मुज़ाकिरात मुतासर नहीं होंगे और आखिरी फ़ैसला इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का नहीं होगा। सदर ट्रंप लेबनान पर इसराइल के हमले भी रोकना चाहते हैं ताकि ईरान के साथ जंग के खात्मे के लिए गुंजाइश निकले, और इसी मामले से मुताल्लिक़ ये रिपोर्ट भी सामने आई थी कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने नेतन्याहू की टेलीफोन पर सरजनिश भी की थी। ताहम इसराइल ने इतवार को बेरूत के कुछ इलाकों में फ़िज़ाई हमले किए। इसके जवाब में ईरान ने इसराइल की जानिब मिसाइल दागे, जिससे अमन मुज़ाकिरात ख़तरे में पड़ने के इम्कानात फिर एक मरतबा पैदा होते दिखाई दे रहे हैं। ताहम इसके बावजूद सदर ट्रंप ने कहा है कि जंग के खात्मे का मुआहदा अभी भी मुमकिन है। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। ईरान के मगरबी हिस्से की फ़िज़ाई हुदूद गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दी गई। इत्तलात के मुताबिक इराक ने भी फ़िज़ाई हुदूद आर्जी तौर पर बंद कर दी। उधर शाम ने जनूबी फ़िज़ाई हुदूद को 12 घंटों के लिए आर्जी तौर पर बंद कर दिया, जबकि दमिश्क एयरपोर्ट पर ऑपरेशन मुअत्तल कर दिया गया है। दूसरी जानिब मकबूजा बैतुल मक़दस में अमरीकी सिफारत खाने की जानिब से अपने अमले और उनके अहल खाना को महफूज मुकाम पर पनाह लेने की हिदायत जारी की गई है। वाज़ेह रहे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अपील के बावजूद इसराइल ने ईरान पर जवाबी हमला कर दिया है। तेहरान, तबरेज़ और इस्फ़हान में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं, जबकि करज के करीब धमाके की इत्तलात हैं। इसराइली फ़ौज का कहना है कि मगरबी और वस्ती ईरान में फ़ौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया है। कार्रवाई ईरान के हमलों के जवाब में की गई है। ईरान का कहना है कि इसराइल ने हिज़्बुल्लाह पर जनूबी बैरूत के मुज़ाफ़ाती इलाकों में हमला करके जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की है, जहाँ कम अज़ कम 2 अफराद की हलाकत की इत्तलात हैं। इसराइली फ़ौज ने यह हमले हिज़्बुल्लाह की जानिब से शुमाली इसराइल पर रॉकेट फायर करने के जवाब में किए। वाशिंगटन इसराइल पर दबाव डाल रहा है कि वह लबनान में हमले रोक दे ताकि ईरान के साथ किसी इलाकाई मुआहदे की राह हमवार हो सके। ताहम इसराइल दोनों मुआज़ों को अलग रखने की कोशिश कर रहा है। उधर कशीदगी में इजाफे के एक और इशारे के तौर पर आज सुबह यमन से भी इसराइल की जानिब एक मिसाइल दागा गया,
جہاں ایران کے حمایت یافتہ حوثی موجود ہیں۔ دوسری جانب ایک امریکی عہدیدار نے کہا کہ ایران پر رات بھر جاری رہنے والے اسرائیلی حملوں میں امریکی فوج کا کوئی کردار نہیں تھا۔ امریکی محکمہ دفاع کے ایک عہدیدار کے حوالے سے یہ خبر دی ہے کہ اسرائیل کے یہ حملے ہمیشہ محفوظ نوعیت کے تھے۔ یہ رپورٹ ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب حملوں سے قبل امریکی ٹرمپ نے اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو سے درخواست کی تھی کہ ایران کے خلاف جوابی کارروائی سے گریز کیا جائے، کیونکہ سفارتی کوششیں جاری ہیں۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے قطر کے وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثانی نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق دونوں وزرائے خارجہ نے حالیہ علاقائی صورتحال اور خطے پر اس کے اثرات کے ساتھ سلامتی اور استحکام کی سپورٹ کے لیے دونوں ملکوں کی کوششوں کا جائزہ لیا۔ یاد رہے کہ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل اور ایران نے ایک دوسرے پر حملے کیے، جس کے بعد پھر ایک بار کشیدہ صورتحال دیکھی جا رہی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی جانب سے اسرائیل پر حملے کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو واضح کر دیا ہے کہ اگر ایران پر جوابی حملہ کیا گیا تو امریکہ اس میں حصہ نہیں لے گا۔ ایران نے لبنان کے دارالحکومت بیروت پر حملوں کے جواب میں اسرائیل پر میزائل داغ دیے۔ اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا کہ ایران کی جانب سے اسرائیل پر میزائل فائر کیے گئے ہیں اور فضائی دفاع نظام میزائل حملوں کو ناکام بنا رہا ہے۔ ایرانی حملوں کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے درمیان فون پر گفتگو ہوئی۔ ٹیلی فونک گفتگو میں نیتن یاہو نے امریکی صدر کو ایران پر حملہ کرنے کے اپنے ارادے سے آگاہ کیا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق امریکی صدر نے کہا کہ اگر حملہ کیا گیا تو امریکہ اس میں حصہ نہیں لے گا۔ امریکی صدر نے کہا کہ ایران کے حملوں نے امریکہ ایران مذاکرات مکمل کرنے کی خواہش کو نہیں بدلا۔ صدر ٹرمپ سے سوال کیا گیا کہ اگر معاہدہ ناکام ہوا تو کیا ہوگا، جس پر ٹرمپ نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ ایران پر کمانڈو آپریشن پر غور کریں گے۔ چین کے صدر شی جن پنگ 2 روزہ دورے پر پیر کو شمالی کوریا پہنچے اور پیونگ یانگ کے ساتھ اپنی ناقابل شکست دوستی کو سراہا۔ یہ رواں برس ان کا پہلا غیر ملکی دورہ ہے، جبکہ اس سے قبل وہ بیجنگ میں مسلسل اہم سربراہی ملاقاتوں کی میزبانی کر چکے ہیں۔ چین، جو امریکہ کا ایک بڑا جغرافیائی و سیاسی حریف سمجھا جاتا ہے، کئی دہائیوں سے شمالی کوریا کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار رہا ہے اور بین الاقوامی پابندیوں کا سامنا کرنے والے اس ملک کو سفارتی اور معاشی حمایت فراہم کرتا آیا ہے۔ جب صدر شی کا ایلر چاند کا طیارہ ایئرپورٹ پر اترا تو فوجی افسران ریڈ کارپیٹ استقبال کے لیے وہاں موجود تھے۔ یاد رہے کہ یہ 2019 کے بعد شی جن پنگ کا شمالی کوریا کا پہلا دورہ ہے۔ دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے سے مصافحہ کیا، جبکہ بچوں نے انہیں گلدستے پیش کیے۔ اس موقع پر ایک بینر بھی آویزاں تھا جس پر لکھا تھا کہ ہم کامریڈ شی جن پنگ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ چینی صدر کا یہ دورہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب حال ہی میں ڈونلڈ ٹرمپ اور ولادیمیر پوتن نے بیجنگ کا دورہ کیا، جبکہ شمالی کوریا اور امریکہ کے درمیان نیوکلیئر مذاکرات تعطل کا شکار ہیں۔ گزشتہ ماہ وائٹ ہاؤس نے ایک بیان میں کہا تھا کہ شی جن پنگ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے بیجنگ میں ملاقات کے دوران شمالی کوریا کو نیوکلیئر ہتھیاروں سے پاک کرنے کے مشترکہ مقصد کی توثیق کی۔ فلپائن کے جزیرے منڈاناؤ میں 7.8 شدت کے زلزلے کے بعد سونامی کی وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ یہ زلزلہ مقامی وقت کے مطابق صبح تقریباً 7:30 بجے کے بعد پیش آیا، جس کے نتیجے میں متعدد عمارتیں گر گئیں۔ اس زلزلے سے کم 15 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ 129 افراد زخمی ہیں۔ تاہم مزید ہلاکتوں کا خدشہ ہے۔ فلپائن کے قریب سمندر میں آنے والے طاقتور زلزلے کے بعد ایشیا کے مختلف حصوں میں سونامی کی وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ انڈونیشیا کے شمال مشرقی ساحلی علاقوں کے لیے بھی سونامی کی وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ سونامی وارننگ سینٹر نے خبردار کیا ہے کہ فلپائن کے ساحلی علاقوں میں 3 میٹر تک بلند لہریں آ سکتی ہیں، جبکہ انڈونیشیا اور ملیشیا کے بعض حصوں میں 1 میٹر تک لہروں کا امکان ہے۔ حکام نے خطرناک لہروں کے خدشے کے پیش نظر الرٹس جاری کیے اور ساحلی علاقوں میں رہنے والے شہریوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت کر دی۔ اور آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔
जंग बंदी के बावजूद इसराइल और ईरान के एक दूसरे पर बराह रास्त हमले, ट्रंप की जानिब से नेतन्याहू पर हमले न करने के दबाव के बावजूद कार्रवाइयां। ईरान के मगरबी हिस्से की फिजाई हुदूद गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दी गई। इराक ने भी फिजाई हुदूद आर्जी तौर पर बंद कर दी। मशरिक़ वस्ता में सूरत हाल फिर तब्दील। अगर ईरान पर जवाबी हमला किया गया तो अमेरिका इसमें हिस्सा नहीं लेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू पर दबाव। चीन के सदर शी जिनपिंग दो रोज़ा दौरे पर आज शुमाली कोरिया पहुंच गए। हुकाम ने किया शानदार इस्तकबाल। दोनों ममालिक के बीच ताल्लुकात का नया बाब। और फिलिपीन के जजीरे मंडानाओ में 7.8 शिद्दत का ज़लज़ला। सुनामी की वार्निंग जारी कर दी गई। कम से कम 15 अफराद हलाक। इसी के साथ आलमी खबरनामा यहीं अपने इख्तिताम को पहुंचता है। सियासत की पूरी टीम के साथ वाजिद खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।